जिस काम को भी हाथ डालेंगे। ये सूरज ग्रहण का जब वक़्त होता है तो ये सारी आपकी साल भर की जो रियासतें और आपके वज़ाइफ हैं, ये उनकी जो आपको ताकत हासिल होती है, एनर्जी हासिल होती है, ये उन चंद घंटों के अंदर आपको एनर्जी जो है वो मिल जाती है। और रूहानी पावर आपके पास ऐसे होगी, जिस काम को भी आप हाथ डालेंगे, जो काम भी करेंगे, इंशाअल्लाह ताला उसके अंदर आपको कामयाबी नसीब होगी। ये उसकी ज़कात अकबर, ज़कात जलाली, ज़कात जमाली, ये ज़कातें एक ही दिन के अंदर एक ही वक्त में सारी अदा हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं कि 12 अगस्त को बहुत बड़ा अजीम सूरज ग्रहण हो रहा है। इसकी रूहानी अहमियत बहुत ज़्यादा है। 12 अगस्त को सूरज ग्रहण हो रहा है पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक। रात को 8:34 पर ये शुरू होगा और 12:58 पर ख़त्म होगा। सूरज ग्रहण पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक उस वक़्त पाकिस्तान में रात के 8:30 बजे होंगे, 8:34, और इख्तिताम इसका होगा 12:58 पर, यानी कि 4 घंटे और 24 मिनट तकरीबन सूरज ग्रहण रहेगा। पाकिस्तान में तो नहीं देखा जा सकेगा, अलबत्ता पाकिस्तानी उससे बहुत सारा फ़ायदा उठा सकते हैं। और वो लोग जो रूहानियत के मुसाफिर हैं, बातनी आँख खोलना चाहते हैं, बातनी आँख की रोशनी हासिल करना चाहते हैं, रूहानी कुव्वत और पावर हासिल करना चाहते हैं, इसमें अपने मामूलात का इयादा करना चाहते हैं, तो इसका बहुत ज़्यादा असर होता है, बहुत ज़्यादा रूहानी पावर और ताकत नसीब होती है। आमिलीन हज़रात, बिलखुसूस अहले रूहानियत, वो इन औकात को कभी ज़ाया नहीं जाने देते, अपने वक़्त को ज़ाया नहीं होने देते। इस वक़्त वो भरपूर तरीके से इसके रूहानी फ़यूज़ व बरक़ात हासिल कर सकते हैं। बातनी रोशनी के लिए, आमाल की तासीर में इजाफ़ा पाने के लिए वो ज़रूर इसको, इस टाइम को ज़ाया ना करें। इसमें ख़ुसूस बिलख़ुसूस जो ख़ुसूसी औकात हैं सूरज ग्रहण की, ये अजीम साहतें जो हैं, इनमें रूहानियत में चलने वालों के लिए बहुत सारी ख़ास उनके वज़ाइफ में, उनके अमाल में, उनकी दुआओं में रूहानी कुव्वत पैदा होगी और बातनी रोशनी उनको नसीब होगी और अपनी बातनी और रूहानी ताकतों को वो कई गुना बढ़ा सकेंगे। इसके अंदर आज मैं एक अमल दे रहा हूँ। ये अमल पहले भी बताया था, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसका फ़ायदा हुआ। जो हुरूफ़ सवामत का वजीफ़ा हमने दिया था, तो सूरज ग्रहण और हुरूफ़ सवामत की इस बार आपने ज़कात अदा कर लेनी है, इसकी ज़कात कबीर आपने अदा कर लेनी है। सूरज ग्रहण के इस मौका पर आपने इशा की नमाज अदा करने के बाद से लेकर 12:58 से पहले आपने एक पूरे का पूरा 40 दिन का जो अमल है, चिल्ला है, उसको आपने इन चंद घंटों के अंदर पूरा कर लेना है। और जो हुरूफ़ सवामत हैं, उनकी अबजद, हुरूफ़ अबजद कमरी के हिसाब से आपने 543 मरतबा 453 आपने हुरूफ़ सवामत पढ़ने हैं। अहदर सस्ता कलमु, अहदर सस्ता कलमु, अहदर सस्ता कलमु, ये अल्फाज जो हैं, इनको आपने 543 मरतबा पढ़ना है। ये हैं सूरज ग्रहण का ख़ास अमल, और ये कमरी के हिसाब से। अब अबजद शमसी के हिसाब से मैं आपको बताता हूँ, ये भी आप कर लें। अबजद कमरी के हिसाब से 543 मरतबा और अबजद शमसी के हिसाब से आपने 3465 मरतबा अहदर सस्ता कलमु, ये इसकी जलाली ज़कात है। पहले जो मैंने आपको बताई 543 बार पढ़ने का, वो आपकी जमाली ज़कात अदा हो जाएगी।
اور 3465 بار پڑھیں گے تو اس کی جلالی جو زکوٰۃ ہے وہ بھی ادا ہو جائے گی۔ اور دائرہ شمسی اس کو آپ پورا کرنے کے لیے زکوٰۃ اکبر اس کی جو ہے احدر سستا کل منہ کی وہ آپ 6516 مرتبہ پڑھیں گے تو آپ کی یہ زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے گی۔ احدر سستا کل منہ ان کی زکوٰتیں ادا ہو جائیں گی اور آپ کے پاس روحانی طاقت کا ایک سرچشمہ ہو جائے گا۔ اور حصار آپ نے اس کے اندر آیت الکرسی کا 7 بار آیت الکرسی پڑھیں اور اپنے ارد گرد دائرہ لگا لیں 7 بار آیت الکرسی اور 7 بار یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا سلام ہو، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا سلام ہو، یہ پڑھ کے آپ نے حصار کر لینا ہے۔ اور اگر کوئی حصار نہیں کرتا، سنا کے اسی طرح کر لیتا ہے تو اسے رجت کا بھی خطرہ ہے، نقصان کا بھی خطرہ ہے اور اس کے فیوز و برکات ضائع ہونے کا بھی اندیشہ ہے۔ عطر ضرور لگانا ہے آپ نے، جب آپ نے کڑا لگا کے دائرہ لگا کے حصار لگا کے آپ نے اس کے اندر بیٹھ کے یہ تسبیحات کرنی ہے۔ اور لکڑی کی تسبیح آپ نے استعمال کرنی، کوشش کرنی ہے سندل کی تسبیح ہو یا اونٹ کی ہڈی کی تسبیح ہو یا کوکا کی تسبیح ہو، جس طرح کی یہ میرے ہاتھ میں تسبیح ہے۔ یہ جو کوکا لکڑی ہے اس کی تسبیح مدینہ منورہ شریف سے مجھے ایک مرید نے یہ تحفہ کی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک پر یہ تحفہ مجھے انہوں نے پیش کیا تھا۔ میں اس کو ہمیشہ اپنے دل سے لگا کے رکھتا ہوں۔ یہ بہت پیاری ہے اور روحانیت پیدا کرتی ہے یہ تسبیح۔ یہ کوکا کی تسبیح ہے اور اس کو جو اہل روحانیت ہیں، اہل علم ہیں اور جو راہ تصوف کے جو ہیں راہ تصوف پر چلنے والے ہیں وہ ان کو بہت زیادہ جانتے ہیں، دوسرے لوگوں کے اس کے بارے میں عمل نہیں ہے۔ یہ وہ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ یہ سورج گرہن کا جب وقت ہوتا ہے تو یہ ساری آپ کی سال بھر کی جو ریاستیں اور آپ کے وظائف ہیں، یہ ان کی جو آپ کو طاقت حاصل ہوتی ہے، انرجی حاصل ہوتی ہے، یہ ان چند گھنٹوں کے اندر آپ کو انرجی جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ تو سورج گرہن کا اور حروف صوامت کا یہ بہت بڑا عمل جو میں نے آپ کو حروف صوامت کا دیا ہے، یہ اس کی زکوٰۃ اکبر، زکوٰۃ جلالی، زکوٰۃ جمالی، یہ زکوٰتیں ایک ہی دن کے اندر ایک ہی وقت میں ساری ادا ہو جائیں گی اور روحانی پاور آپ کے پاس ایسے ہوگی جس کام کو بھی ہاتھ ڈالیں گے، جس کام کو بھی آپ ہاتھ ڈالیں گے، جو کام بھی کریں گے، انشاءاللہ تعالی اس کے اندر آپ کو کامیابی نصیب ہوگی۔ اگر آپ جنات کا، جادو کا، سیب اور سحر کا بگڑا ہوا معاملہ درست کروانا چاہتے ہیں، اس کے علاج کے لیے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر نوٹ کر لیجئے۔ سب سے پہلے ہمارا نمبر ہے ہمارے پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ حافظ پیر محمد ارسلان رضا رضوی سیفی مجددی المعروف حضرت سرکار چند پیر صاحب جی، ان کا نمبر نوٹ کر لیجئے 0307 786 9280، یہ نمبر ہے ان کا۔ اور دوسرا نمبر ہے ہمارے حضرت پیر بابو جی سرکار صاحب، ان کا نمبر نوٹ کر لیجئے 0301 4056499، تیسرا نمبر ہمارا نوٹ کر لیجئے 0309 907827، چوتھا اور آخری نمبر 033640311170۔ یہ 4 نمبر ہیں ہمارے، ان نمبروں کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ آپ جب بھی کال کریں ان نمبروں کے اوپر آپ نے کال کرنی ہے۔ بہت سارے لوگ فیک اکاؤنٹ ہمارے نام کے بنا کر وہ اپنے نمبر اس کے اندر لگا دیتے ہیں اور ویڈیو ہماری چلا دیتے ہیں، تو آپ کو پتہ چل جائے کہ ریئل مقام یہی ہے، اصل بیان یہی ہے جس کے اندر ہم اپنے نمبر بتا رہے ہیں۔ کر بھلا ہو بھلا، ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔